या तापस्युसा गम जनाज दर ज़मान खाक दर दियो सरताज पसर ज़मान और सबस्ता गम जुमलो खादो वर्णकमा शिकार बर ज़मान या साद यवाम विख्ताई लसर नबई कुर्बान कमा कदा ज़ुमकी अस्मान शी दफ्तर ज़मान और तजिबली कदम जनाजा मोहम्मद रसूलुल्लाह
اعلان د نبوت وکړو نو درې کاله اپای د بیا مبارک صلی الله علیه وسلم د دین دعوت چلو خو پټ پټ باندې چلو یو یو کسه پردن په پردن اپای د جام په بدل ما په خبر تاسو کوی یو سروای کولې چې کله الله حمد نبوت وکړو پسلو کې په دټول ناولای حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ایمان ورلو اجانو کې خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها ایمان ورلو فماشومان کې شیر خدا رضی الله تعالی عنہ ایمان ورلو سوال کوله محمد رسول الله جل اعلان المسلم كافرون رب كريم وتحمل وانذر عشيرتك الاقربين يا رسول الله نادخ بالخانه داخل زمان ويران سروي كولين دسپا بغنی باندې ودیدلو او قریش تیران کړلو تمام قریش راجم شولای محمد رسول الله وتوبم قریش کچر دتا صدای خبر کما چې د دې غرن آوت ته یو قافله روان یو څوک روان دی یو حمله کی کسان روان دي سکسان روان دي او خلک پتا سو باندې حمله کوي قریش دا زما خبره باندې کوي مني دا زما خبره برشتیا لیکن بری قریش محمد صلی الله علیه وسلم نو تاریخ تا دروغ نه ویلي دغه اباد کوم کسان دي او تیرا کرا کې مستا په خبره باندې کوم یقین دی چې محمد استاد خبره برشتیا وي محمد استاد خبره ومنو سروي کوله محمد قریشو چې زما دا خبر مني نو الله وحدانیت را سره مني او تمام د اقرار په چلایو دې او کله محمد الله پتا سبحان عذاب راولي هر پتا سول سزا درکیه پدا دوران کې بلهم ناشته دا د خپل جناب تروخه دا د رسول اسلام بارته ترو دیم ناشته اقل جناب مبارک صلی الله علیه وسلم ته نعوذ بالله من ذلك يقول تبت يداك يا محمد محمد صلی الله علیه وسلم اخبر معنی کو مخا سر تم کو بالکو تو اے محمد لا سنت بیکار کا ترا سنا بیکار کا حضور کو جواب نہیں کرو اور وہ میں تبت يداك ابي لهب دا ابو لهب لا سمع تباش ماتي او الله وتعالى سے الفاظ استعمال کر ستر قیامت پورے تمام مسلمانوں کو استعمال ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بازار باندې گزار دا خاندان کو سردار و سلام جلال محمد رسول اللہ مبارک کلام نبوت کړو پیغام جای ساتلو حدیث دوران کی وبتی کرو تمام دمکی قریش سلام کرلا جو دمکی قریش دا محمد رسول اللہ دی زین و باسو اور قریش سلام مبارک دی زین و باسو دمدنی جانا سر بسو کمتا
आका गुजार मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब बिताई तवास करो सरद बीबी मुबारक की सरद माशमान कुरैश सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे का आका गुजार मुबारक पाक दे के फिर करो ताकि खुराक सु दोनों पानी दवा बजाने खुराक खदीजा कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा मुबारक मर्दार तरीन जनाना वा अभी उनका पे तुझा मुबारक दफाजरा तफा करो कल कितने काल पता दौरान कितनी शुरू मरे जो कभी नहीं हो कसरा है ना कसरा लो जब के बाद जने को हरम क्यों दे गए आवाज उठलो वही तब की मौत में कुरैशो ना खुले जा जुलंदे जज़मन बचे पाया मर दाते दागी बची आगा तदलुगी दलास करकी सरवाई को दे खान का वापस मदीना में लाशी हुजूर ने सलाम वापस ला दे खलक मसला अदा दौरान के जाके गुजार मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिकन सरो और हुजूर ने सलाम मुबारक दिफा में कोला अबू तालिब से अगर दुनिया में ना क्या कर दुनिया में ना पिंजोरी या द्रिवल बात और पसी खदीजा कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा मुबारक हम दुनिया में अकल जुजान बेयार हो अब मक्के मुअज़्ज़म में खल पर सकाते कोली ताकि वो मंदिर में सरवाई कोली जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह मजमक मनार महदरान माशमान और पसीकर आवाज बज को दा साहिब रवान दे जादूगर रवान दे बने रवान दे सरवारी को ने पलाल के दीवा चल नमजनी मनोरे द जाना कजा बांध ले बंद ज्ञान को जोरे वलीद इब्न मुगीरा यो खत्ता बिल मदनी मनोरे जाना ते हरम शरीफ को मरे के साथ अलवा चलो सरवारी को ने मुबारक इजाज़ आखिर कदर दौरा बिलापे जिहाद मुबारक मरे जोर वारिस हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रायलो हा काफी दावे नबी करो चिवदा इमाम दा खुदा अल्लाह रसूल दे और दे खुदा तमन्ना व सरदा वदानियत तखई पदा दौरान के मौका बिलाना बासिदलो अबू बकर सिद्दीक़ से मेरा टिकल वाल बांधे आगे को तुमरे ओ हलो महमूदा के वल्द पमिन मादिसु कलो बस जदीद दफाता कुरैश वगैरह में ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कस्ता बहारदान की ता मकसद दे जो मुशरी मार आके नमुता सदा वादा को जो तमाम कुरैश को शरीता रहता कस्ता पदे कुरैश की जो बेहतरीन कबीले सराद दीन मिसाल गम खानदा से निकाल को खुद निकाल मुंगा से निकाल और अपन का देगा अकल गुजार मुबारक को मुझे जमान मशरीफ रोस्ता और ने वजूद रोस्ता मा सरे अल्लाह हदायत और जमान रिशायत वो कादरा का सौदा तो तैयार हो सवाल को जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम की मौसमी पहाड़ की रदिया अल्लाह पाक इबादत कई पता दौरान की अब जाने सरिल पेशी और बनी जैसे बदलता दौलत का कमाल सो बदा सिविच दगा उखे पेरवाना वाली द उखदा गल गिरा वाली और मोहम्मद रसूलुल्लाह को बुला देवाचे या का बेड़ा बासिद
हलता का बजो कुमा सरवर कोने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक सजद बात बोले जब आदम नबी वाले वो तो बोल वाचो सरवर कोने सर मुबारक जुलवाग इस्लाम तंजी मुबारक जुलवाग इस्लाम अल्लाह तो मागम सजद बात बोले अदा दौरा की फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उनकी मासूमरा चावल पर से खबर वास्तव वही फातिमी दा बाबा जान बसरी तन जो पीरवान छोड़े रे फातिमा दी बमंड मंडलाल द मुहम्मद रसूलुल्लाह जो मुबारक या पीरवान लख सरवर को दे जो मुबारक ने गुजार करो द मदीने मुनव्वरी जाना तब जहा फला सरवर को दे कोई मौला करीम मदीना अल्लाह सदावर की चिछाल सदा सुरम जाते कर लाल सदावर की सरवर को दे बिल बिल काफिर नमाल सलाम अल्लाहुम्मा अलैका बिल कुरैश अल्लाहुम्मा अलैका बिल कुरैश मौला करीमा ज़हूर तस्का वदानियत बयानुमा मौला करीम दी मसरदा जत रखलो या अल्लाह समाज दे दोस्त न तोका अल्लाह दा दुआ कबूल करला चिकल मदीने मनोरे जानन मदीने तलाए और बदर गजा जोड़ सोला ना पिंजवा का बिरान अल्लाह दबर मैदान के जब मुसलमानान पनास बांधी देर फजल पर शरण उदार तमाम दाखिल का दरार अपने विचार साकार कर पूरे मुकाबले अवे योबला खबर तो को इसका शरीफ की मालूमात दे समाज बदर बता की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबी यो साव सरदा साहबत साहबो हादा मसरा गुलाम दाजे बसबात दा की का कर इंशाअल्लाह साहब फरमाए कि सास को मुबरकत कि हुजूर का कसम न रखने व काफिर और मौत के खबर न मगर सुभान अल्लाह नबी मुजान मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार को है मुंह कसम ने जिदा दिन देर पासा में ला करे उसके एक बार मुआयन करा दे जो प्रोग्राम खत्म और जुमात का मसौर कर दो मैं अव्वल मदद कर जुमात दो भी सारे मसौर और या सदा रात तक अगर जरूर तो जबरदस्त मत हो और साहब किराम रसूल फरमादार हो हां नजीब में खुशी को खुदा के कलाम मुबारक भी ने नजर दे अल्लाह को दा दिन भी पसंद तरह से ले दे दा दिन जमन का उस्ताद पर दाला दिन के दा दिन को होता है कदर هذا بقول ان شاء الله كلام दा दिन कदर को बखल जाजत को बखल औलाद समझ को बखल नाज कर हकाई तो यार मुबारक बात दा सब ध्यान दिए ये बड़ा खबर है कराच दमदने मनोरे द जाना मुबारक तो बाशुरो हजरत बीबी मुहतरम है वो बाशुरा सरवर कौन पर की सोच को राज दमकी मा जमीन दी ताइफला की रजमान के माजने सने हुसैन अल्लाह मौका तबा बात हुई अभी वही करया और टाइप तो टाइप बने हुई तो आपको पता था टाइप था इकरे इब्राहिम अलैहि सलाम दुआ पड़ा या अल्लाह दा وإذ إبراهيم القواعد من البيت إسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا ربنا يا دعاء إبراهيم عليه السلام पर जेब की भी रखो सलाम खुदा का किया रहता कि खुदा ये खल्क ना रिज़्क़ करता पैदी और वर्का न जिकरे दा दुआ का अल्लाह पाक जिब्रील अलैहि सलाम का आवाज को जो ने जिब्रील लगाया उसके रोचक का न फलस्तीन ने ताइफ रोचक का वाला के रोचक का और ताइफ माना तवाफ उनके और बैतुल्लाह ने
वो चक्कर तवाफ को और वे मक्के मौजूद सर तरफ तक ये हो गए न जो करे वो चक्कर किताब का और वे वो तक ये हो गए देव जब तो ताइफ को था अल्लाह जरूर करे कि बिजा को सरवारी कौन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ताइफ तजार ए मुसलमानान वो दमाल दबाल उतले दजेदार दबाल उतले दइज्जत दबाल उतले दौलत दबाल उतले विद्यार दबाल उतले सरवार कोले का ताइफ तकले से अब दिन दबाल उतले सरवर कोने पखबल जुबान सुन दे
और दोषी बख्तर की सराके कोई दा खुदा लाने मिले दसर तुम रजाते पकार लो दाखिल टोल पर भी लुरन करे गुलाम देवाद पे मजूसी गुलाम हद्दास दादा गुलाम नाम भयादा सराशा और पदे बाकी रस्ते तबुच्चो बुरा आदम जन्नते कीड़ा आपके रस्ते तबुच्चो बुरा आदम जन्नते कीड़ा ना खुदा अल्लाह नबी दसर खुदुम रजाते फकार दो आदा चिकन लाल लो गुलतिया कैदो जहान मुबारक लरोली सरवारी कौने मखते की खुदली समझनी मनोरे जादान चिकला गुलकी दरासोल खुले सलाम फरमाए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आदा या रसूल अल्लाह कलिमत शहादत लाता महबूबा दस्ता से बाजार बानी ईमान रोलमा अदात मुसलमान से और दोषी मकबल की सदा कई वही अदास आए पाम कवल दी सरी पशान की रानशी अदास व तौफा मल वही माला बदी की मशवरा मा कवई जचिद मूर न पैदा शवेमा नमा तुम रखेस्ता और हसीन इंसान पर पमक्तस मकली दले न दे तुम रखेस्ता इंसान पर पमक्तस मका न दे दले बाद टीम के समुदा उलमा और जगी जनता इमामत की वक्तीर की बदरे काल पास यो काल पास सुनने से बाद पाकड़ी की दाय सोटरा पैदाइश से मौलाना से मुसलम लगी ये जसलम लगी और मौलाना से मूड बात बराबर नहीं और मौलाना से तो विचार बता सकता को जरूरी है लाशा नबिया रसूल मर्दे खबैनो उमर तवाल जो कोई दिकना जुमातना नरे गोल को दिन खबर की गई जमीन अजीब पैगंबर काफिरान दखल पूरा मिसले दखल करने लगे करे खबर करे मेरा तन करो तो तासु तो हुजूर साने बता दो उनको दिन जिला सब चला दिया काकाई रुजान मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का टाइम करते ने काकाई रुजान मुबारक कद सख्त दी कड़ी दाई दिन दा खातिर कड़ी तसला खातिर कड़ी दी तर्दीब पर जो कादरा नाम सुबोगरा काकाई रुजान मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद को अबू जाल और तवेल सदा सितारे को जो कुरैश न सुना खलक दी न तमाम खानदानों और कुरून ये वसला राजमा से और पूर्व में बशरीक गुजारना को अकल रुजान मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद को बदया कुरैश दतुल खान को फकुस ने शिकोले अकल रुजान दशमीर पे खुदा पाक को क्या रसूलुल्लाह के साथ साथ दी जिक्र करते रहे हुजूर सलाम जवाब से मक्की को बताता था बार-बार होता करता सरदार दो सलाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह मक्की मुअज्जिन लालो वल्लालो काबिरान वलयान बहराम शरीफ की वाल
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक ते बोगो गाज पीवान नवा चवल सरवर कोने ते पलार के दिवा चवल समझने मनोवरी जाना बानी गंग ज्ञान वा चवल सरवर कोने ते भमरे के साथ वा चवल माशुमान वर बसीकल लेवने वर तवलो मजनूनी वर तवलो साहेब जान परी वर तवलो दमजनी जान मजनी मनोहर तला आज दमजनी खलक खबरसुल सरवर कौने मुमकिन तलावान दे सरवर कौने चिकल मजनी मनोहर तवलो हासुल और मजनी तवलो रसीदा दमजनी तमाम खलक इस्तेमाल लरावत ले दे माशुमान जिनको पलास के तमकुल वली ज़्वादार कजरून तखतली ज़नाना कोठो तखतली मदनी जाना मदनी तलालो अल्लाह पाक बोला ये मदीना मुनव्वरा के बाबा सलाम दे सुख सुख जितनी दिलदार चलते मदीने ते जरूरत दी चला कम नहीं तेरी खुदा पाक दी मुसर ज़िया बुझी बाबा सलाम दे बोले कर लाले करना सुतरमा मजाबाद के साथ दर्ज में सब लोग नूर शुक्र बाबा सलाम और मन की तो तासो को बैठ नहीं रहा मां पर याद करते खुदा बोले ज़रूर तासो मन नहीं होता हां चक्कर मुस्की अदा आराम لا تكناس تطوي دعاء قوي او سو کوئی موجود موجود الله پر بسړه باندې کوي ځکه کله هو چې ناس چې څو ته چې ته مې دا نو موږ ته دی دا په خپل ولاري بس په دې د پېښ هغه شبهه به نه راوړي نو یو باب سلام دی یو دې خو سربر کېږي اواز سره بر کېږي هغه دا چې کله مدینه منوره ته راغله په کوم خلاص نو هغه په دغه دریم کې ته نو دی دا ته سوا سرواری کوله لا د مدینه منوره کسان راغله یا رسول الله بزما مې وې بلاره نمدما بالمیا سرواری کوله ورته اوپر مې صاحب کرام ما دا اوپر خدلا چې دا چا د کور مخې د کینا سلام زبم د مدینه منوره د جانان خوانه چا کو سره ویلا تاسو بدل حضرت ابو ایوبی خدا کور د دنو خدا د رسول الله مبارک کور دا کور د چوری دا د خپل جان مبارک کور د موجود راغله ګربا طرف مې شکروالو خدا تبو باچا زر کاله مخکې د خپل جان لپاره تیار کړو او چې حضور راغله حضور کو پچرا با کم خط تبو باچا په هدا خط او واسه نظر باندې لیکلو ته پرېږو دا کور د خپل جان مبارک ها تاول باچا مخکې تیار کړو سرور کوله چې کله مدینه تراله سو کال بعد د مدینه منوره نه د بدر غزا جوړ شورا سرور کوله سره د 300 صحابه کرامو د بدر میدان کلاله بل طرف ته 1000 کافران راغلي سرور کوله الله تعالی سوچت کړو مولا کریما یره دې خبر راځه 300 صحابه کرام راوستلي اے اللہ قسم امداد کا رب کریم تو فرمائے یا رسول اللہ اللہ نے دین خبر کو کہ اپنے جان 300 صحابہ بدر میدان کا خبر تھی کنا خبر کنا 311 تا د بدر میدان تا صحابه کرام را سلام او محبوبا زما
من زجر الاسمان ملائك درونه كما سرور الكونين 70 کافرانه د بدر په میدان کې مردار کړل او ته بل خبره یا ساتي 70 کافران د بدر میدان کې مردار شول په دغه دوران کې د شیخ خدا رضی الله عنه مبارک عمر 20 کال څومره عمر 20 کال په دې 20 کال کې په 70 کافرانو کې 28 کافران شیخ خدا سے پوښتنه سبحان الله وایي 20 کال عمر او په 70 کې 28 د وجلو دا 20 کافران د کال په سر ده 20 په خپل ځان د وجلو او دا کوم کافران د نور صحابه هغه ځکه کړل یا د باندې او هی وروال 28 کال نو مطلب دا چې په 70 کې نیو کې چې خدا کړه کړو ته خدای شیر نو اته نو ځان په کافران کې پدا کافران کې د زینب رضی الله تعالی مبارک خاوند نوم کې دا کوي ځان سو مبارک رسول مسلمان شوی دی سرواری کولن اعلان وکړو چې کوم کافران کې دي ها کسان د خپل سر په دیاوړی مال وړي چې تاسو دا غي په بدر کې خوشي کوم پدا دوران کې زینب رضی الله تعالی خپل حال ولې دا چې حضرت خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها زینب رضی الله تعالی عنها مبارک له د مجلس کې کړو سرور کونو چې کلا بهار لیدو صحابه ته فرمایل صحابه کرام کستا صحابوي نو زدا ابراس د دې حال په بدل کې نه پریتم دا حال ولور کوم د انداز خوشي کوم هغه ته دا حال مولا هغه پیسې نالم تلاش دا حال مولا خو یو کار بتا کې چې زمال بمال مکه معظمه ترانېږي زینب رضی الله تعالی مبارک مال رانېږي خپل جان مبارک صلی الله علیه وسلم ورته خبرو کړل چې کله مکه معظمه ترانې او چې زینب رضی الله تعالی مبارک مال مدینه منوره ترانېږي چرته به راځي مدینه منوره ته ما خیر نو دې خبرو دا څه دې ځستري کړی نو مدینه منوره ته راځي او زینب رضی الله تعالی مبارک دومره بیمار و چې د کټه پاسې دی نو هغه باندې بیمار و او چې هغه د مبارک د پیغام راغی هغه زینب رضی الله تعالی عنها د گاوند ملګری راځمکلی اے زمان ملګری د مدینه منورې لزمان ډېر بیمار سرور کونین میرا پس دعوت کرے تمام ملګری را جمع کړه خیر ورته الله عالم دې چې بیا په دې شکونو سرور کونین مبارک له اخرى اوسلام د مدینه منورې نه جانان اخلو باغ خبان کین ولا او خدای مدینه منورې په طرف يوم مقام لاج زینب رضی اللہ تعالی عنہ بدر دوران کی سولت کا پیران وقت پلار کی ولانو چکل زینب رضی اللہ تعالی عنہ کا پیران قلدر فمخبا کی ساگر آواچولو ہوئے ایزوانانو کی جیشی تاسو بلچاتا ولانی تاسو نمان نبی جنئی زد سرور کونین لرما مدنی مقوری لمی بابا جان زمالا رخلقی ادا کافیانو کیو کافر حبار یا حبار داغنوا کافر پاسی رو زینب رضی اللہ تعالی عنہ پنی زبان دی قرآن دہا
کو خود بابا جان دے خبر کو او وقت مدینہ منورہ کے زمین دے گوش پتو لگی زینب رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وہی کتا سما تمام جسم ٹوٹا ٹوٹا کئی وہ سبق پر طرف نہ محمد رسول اللہ کون زبر فرتا تکلیف نہ محمد رسول اللہ خبر نہ کما مورد آپ نے جان مبارک دنیا نے بھی حضور علیہ السلام کو عمر کی نبی والی حضور علیہ السلام بارک نبی والا بیا کو وکیل اور دوست نبی منور کا پیار لگا چکر دا دا نبی نے خبر نہیں رکھا جان مبارک کرا دی هذا مدني منور خلق أواتي مرحبا بنت رسول مرحبا ده سرور الكونين لي بخير باندرالي پدا دوران کی محمد رسول اللہ مستقبال تودریدم وجه سرور الكونين والمخام اکسلو زینب رضی اللہ تعالی عنہ پسر بارد سازن راواجو مخ مبارکی پٹ بلو وی وہ بچے سورت کی مستاد کرنا آدھرنا لگوکی مکیم اور نبین آدھرن وہ بچے دماغ بشریت کی خود اپنا عبدال پردنشتا ماند والے مخبر کرو ویا رسول اللہ خیر دن مختم اپنا كلام واستجاب لك مخيما ويتبجى ما تبخامك شرعي كوني صبر نشر دل المبارك ناجي صادر لكم أولي قتل تمام مبارك بمن بان نشر ويتبجى دا چاوالي ويقربان لازمكي وزن خلقوان وبار یا رسول اللہ بات لوگوں کو تکنواری سروے کولے لوگ خواہ کی اناس سر مبارکی بدن گناہ باندھ کی خودم صحابہ فرمائی چکو مرزا قید و جہاد جملہ جلیو چی گرہ مبارک بوخت باندھ لندہ کروا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لندہ جلیو ولد زمادہ کو لوالیا حضور علیہ السلام مبارک صلی اللہ علیہ وآلہ حضور علیہ السلام کا قدرت کا قدر بول تھا حقائق کو جان میں روزہ کا تپوستا وقت کتابوں نے اتنی سیرت مصطفیٰ کہ دونیم کالے کٹو کڑو وزیدہ رضیلہ کا مبارک کا کٹا فاد سیدہ روح غالب سبحانہ کر دیتا حقائق کو جان میں تپوستا رہتا دونیم کالا بعد سروائی کونین بس خبر رالو یا رسول اللہ راشا دلو مبارکی طبیعت خراب دے سروائی کونین چکل لالے آوئی قتل زینب رضی اللہ تعالی حاضر قتل شروع سروائی کونین سر مبارک پگی کیوں اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ سرور کونے مخبرم دن نپار تکلیف تیر کرے دے صحابہ کرام انتیر کرے دے دیدیان انتیر کرے دے لن مبارک انتیر کرے دے رسول مبارک انتیر کرے دے دا کربلا میدان کے علیا کسان یا دویا کسان انشیدان شوی دا اس وجہ نوتا دا مدنی منوری جانن دا تمام قربانیان دا خل دن دا پار ورکنے دن دا پار قربانی ورکنے اللہ جل جلالہ بھی حضور علیہ السلام مبارک صلی اللہ علیہ وسلم دتا قربانیانو او دتا دینارے حاضرہ حاضرین جمع عمر